बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लिया टीवी और मैं हूं अब्दुर्रहमान फरीदी। आज की टॉप स्टोरी में हम बात करेंगे टॉप ट्रेंड बना हुआ मियां नवाज शरीफ थल हस्पताल लिया का स्कैंडल, जिसमें 3 इंक्वायरी कमेटियां कायम, चौकीदार के इल्ज़ामात, MS की तरदीद। ज़िला लिया में वाक़े थल नवाज शरीफ हस्पताल में मुबैना तौर पर एक निजी जोड़े को सरकारी हस्पताल का कमरा फराहम किए जाने के मामले ने एक नया और निहायत हसास रुख इख्तियार कर लिया है। अब इस मामले में एक नहीं बल्कि 3 अलग अलग इंक्वायरी कमेटियां कायम कर दी गई हैं, जबकि मुअत्तल चौकीदार की जानिब से लगाए गए संगीन इल्ज़ामात ने सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। नाज़रीन, इतलात के मुताबिक 31 मई 2026 की शाम थल नवाज शरीफ हस्पताल लिया के पीड्स OPD रूम में एक गैर मामूली सूरत हाल सामने आई, जब कमरे में टूटी हुई चूड़ियाँ, बिखरा हुआ सामान और दीगर शवायद मिले। ज़राए के मुताबिक दर्जा चहारा मुलाजिम मोहम्मद इजहारुल हक ने सबसे पहले इस सूरत हाल की निशानदेही की। बाद में डॉक्टर शाहिदा नईम, डॉक्टर यासिर गफूर, डॉक्टर इस्माइल वांदर ने मौका का मुआयना करते हुए रिपोर्ट इंतज़ामिया को पेश की। वाक़ये के फौरी बाद हस्पताल इंतज़ामिया ने एक इंटरनल इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी, जिसमें डॉक्टर साजिद सुहेल सरबराह कमेटी थे, डॉक्टर दावर अब्बास, डॉक्टर राशिद अब्बास, अब्दुल बासित असिस्टेंट एडमिन ऑफिसर, सादुल्ला गेट कीपर बतौर मेंबरान शामिल थे। कमेटी ने CCTV रिकॉर्डिंग का जायज़ा लिया, मौका का मुआयना किया, मुतल्लिका अफराद के बयानात कलम बंद किए। इंक्वायरी के दौरान चौकीदार मोहम्मद सादिक के मुबैना एतराफ़ी बयान में ये बात सामने आई कि उसने अपने एक अजीज़ को मुलाकात के लिए कमरा फराहम किया था। इंक्वायरी रिपोर्ट की बुनियाद पर चौकीदार मोहम्मद सादिक को शोकाज नोटिस जारी किया गया, बाद अज़ां मुअत्तल कर दिया गया और हिदायत दी कि 7 रोज़ के अंदर अपनी वजाहत पेश करे। मामले की संगीनी को देखते हुए डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी लिया के CEO डॉक्टर शाहिद रियाज ने भी एक आला सतही इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। इस कमेटी में डॉक्टर खादिम हुसैन, चेयरमैन एहसन अली और अरशद को बतौर मेंबर बना दिया गया और हिदायत की कि जिम्मेदार आन का तयन करें, मुकम्मल रिपोर्ट 3 रोज़ में पेश करें। नाज़रीन, मामले की हसासियत के पेश नज़र डिप्टी कमिश्नर लिया के दफ्तर में 4 अप्रैल 2026 को जारी करदा एक और हुक्मनामा जारी किया। इस हुक्मनामे के मुताबिक एक मजीद बाकायदा तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी गई। हुक्मनामे के मुताबिक ये इक़दाम बज़ाहिर तो कवायद व ज़वाबित, SOPs और इखलाकी असूलों की खिलाफ वर्जी के ज़ुमरे में आता है, जिसकी मुकम्मल छानबीन ज़रूरी करार दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर लिया को इस कमेटी का कन्वीनर बना दिया गया। डॉक्टर अरशद बप्पी MSTHQ चौक आज़म को मेंबर और मोहम्मद बिशारत सुप्रीडेंट CEO ऑफिस के उसको बतौर मेंबर शामिल किया गया और कमेटी को खसूसी हिदायत जारी की गई कि वाक़ये की मुकम्मल तफसीलात मालूम की जाए, तारीख और वक्त का तयन किया जाए, निजी जोड़े को कमरा फराहम करने के तमाम हालात का जायज़ा लिया जाए। इसके अलावा कमेटी को हिदायत की गई कि दाखिला रजिस्टर का जायज़ा लिया जाए, ड्यूटी रोस्टर चेक किए जाए, दस्तयाब CCTV फुटेज का तफसीली मुआयना किया जाए, मुतल्लिका हुकाम के तहरीरी या ज़बानी अहकामात का जायज़ा लिया जाए। कमेटी इस बात की भी निशानदेही करेगी कि आया किसी किस्म की गफलत, बद इंतज़ामी, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल तो नहीं हुआ। हुक्मनामे के मुताबिक कमेटी को हिदायत दी गई कि 2 रोज़ के अंदर अंदर शवाहिद पर मबनी जामे रिपोर्ट पेश की जाए। नाजरीन, मामले में इस वक्त अहम मोड़ आया जब मुअत्तल चौकीदार मोहम्मद सादिक ने सोशल मीडिया पर वीडियो बयान जारी किया। आइए सुनते हैं चौकीदार ने अपने वीडियो पैगाम में क्या कहा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद सादिक है, मैं THQ थल अस्पताल मुलाजिम हाँ। नईम साहब MS
میں کو ملن بائی پاس تے وہاں کے سارے کتے ہم سر میں گھر ویندا پیا وہاں کے مہربانی کر میرے پہ مہمان وہاں کے کمرہ کھول دے. میں سر کیڑا کمرہ وہاں کے پیڑ والا ایک نمبر کمرہ کھول دے. میں سر میرے کو چابی کو نہیں آندی. وہاں کے ایڈمن منان فراز کو مل گئے. میں گیا ایڈمن فراز صاحب کو ملا. میں سر چابی دو ایم صاحب بنی چابی کی آ کے انہیں کو مہمان آئے ودے. وہاں کے صادق میرے کو چابی ایک نہ تو لگا اتھا چیک کر گئے پرچی کاؤنٹر تے. میں اتو گیا پرچی کاؤنٹر چابی چاہ کے میں کمرہ کھول کے واپسی آ گیا. اس تو بعد میل فیمیل اندر گئے. یہ پتہ کہ انہوں نے کیا کیتے کیا نہیں کیتا. گھنٹے ڈیڑھ بعد ایم صاحب دی کال منان صاحب میں صدا کے والا دوبارہ آ کے وہیں صادق روم لاک کر. میں روم لاک کر کے واپسی لگا گیا. صبح آ کے اظہار الحق نے کمرہ کھولے. ڈاکٹر شاہدہ نیم کو دسے وہاں کہ جہاں دے کمرہ کوئی کھل رہے گا اندر ساری چیزاں ڈسٹرب تھیں پہ. والا کیمرے ریکارڈنگ چیک کی گئی. میں کو والا سدا گئے ایم صاحب میں ساری کہتا پہ صادق میرا نہ آکھیں پلیز مہربانی کریں کیونکہ میرے یہ کے خلاف تھی. ویسے میری عزت سوال ہے. میں سر میں درد چہرم دا پیا مہربانی کر میرے تے کیوں یہ کرنا پیا. وہ کہ نہیں تے میں تے نوکری پہ جا گئی سا تے جی ہوں دی میں گل نہیں کر کے میرے خلاف انکوائری بلائی گئی. معطل چوکیدار محمد صادق نے اپنے بیان میں ایم ایس تھل نواز شریف ہسپتال ڈاکٹر محمد نعیم پر الزامات عائد کیے. چوکیدار کے مطابق 31 مارچ کو بائی پاس چوک کے قریب ان کی ملاقات ہوئی. مبینہ طور پر انہیں کمرہ کھولنے کا کہا گیا. انہوں نے دعویٰ کیا کہ اس سے قبل بھی 6 سے 7 مرتبہ اسی نوعیت کی ہدایات دی جا چکی تھیں. بعد ازاں ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی. یہ الزامات نہایت سنگین نوعیت کے ہیں جن کی تصدیق انکوائری کے بعد ہی ممکن ہو سکے گی. دوسری جانب ڈاکٹر محمد نعیم ایم ایس تھل ہسپتال نے تمام الزامات کو مسترد کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے کسی بھی قسم کی غیر قانونی کام کی اجازت نہیں دی. کارروائی شواہد کی بنیاد پر کی گئی. انکوائری رپورٹ میں تمام حقائق سامنے آ جائیں گے. ناظرین، اس واقعے کے بعد شہری حلقوں میں شدید تشویش پائی جا رہی ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ معطل اہلکار معطل ہے. 3 انکوائری کمیٹیاں قائم ہیں. سی سی ٹی وی اور ریکارڈ کا جائزہ لیا جا رہا ہے. ذمہ داران کے تعین کا عمل جاری ہے. ناظرین، یہ معاملہ نہ صرف ایک ہسپتال بلکہ پورے محکمہ صحت کی ساکھ سے جڑا ہوا ہے. عوام کی نظریں اب انکوائری کمیٹیوں کی رپورٹ پر مرکوز ہیں جن سے امید کی جا رہی ہے کہ تمام حقائق سامنے آئیں گے اور جو بھی قصوروار پایا گیا اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. یہ امر بھی قابل ذکر ہے کہ معطل چوکیدار کی جانب سے لگائے گئے الزامات تاحال تحقیقات کے مراحل میں ہیں اور حتمی فیصلہ انکوائری رپورٹ کے بعد سامنے آئے گا. شہریوں نے اس بات پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ یہ معاملہ کمیٹیوں کی نظر ہو کر فائلوں میں دب نہ جائے. دیکھتے ہیں کہ اس معاملے کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.